आज जश्न ईद मिलादुन्नबी हज़रत पैगंबर जी के 150वें जन्मदिन की सारे देशवासियों को लोक नेता यूट्यूब चैनल की ओर से बहुत बहुत शुभकामनाएं। जश्न ईद मिलादुन्नबी के पवित्र अवसर पर लांजा के मस्जिद दरगाह पर डॉक्टर मौलाना नजीब जी के मानव जाति के हित के लिए और कल्याण के लिए बहुमूल्य विचार सुनने के लिए बड़ी संख्या में सभी जाति धर्म के लोग मौजूद थे। इस वीडियो में डॉक्टर मौलाना नजीब जी के हर जाति धर्म के मानव जाति के उत्कर्ष के लिए हित के लिए बहुत ही अच्छे विचार प्रकट किए और वह सबके जीवन में बहुत ही अमूल्य विचार है और मानव जाति का उत्कर्ष इस विचार से हो सकता है। यह विचार सभी लोगों तक पहुंचाने के लिए लोक नेता यूट्यूब चैनल का यह वीडियो ज़्यादा लोगों तक पहुंचाइए। लोक नेता यूट्यूब चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद। जश्न ईद मिलादुन्नबी रहमतुल आलमीन पाक पास नारे तकबीर नारे रिसालत माशाअल्लाह आप मुसलसल नात मनक़बत का प्रोग्राम बच्चों से सुनते आए हैं। अल्हम्दुलिल्लाह नौनिहाल बच्चे जो हैं वो अपने जज्बात और अपने मोहब्बत में पेश की और कुछ ही बच्चे हमारे बच्चे भी हैं और बहुत से बच्चे चले भी गए। अब बगैर किसी तमहीद के जो है कि माशअल्लाह हो चंदा शाह उनसे सुन लें, इसके बाद हज़रत का बयान। या रसूल वसल्लम अलैहि या हबीब नक्शा नहीं देखा जो मदीना नहीं देखा। सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल वसल्लम अलैहि या हबीब देखते क्या वो अहले सफा पहुंचे महबूब खुदा। देखते क्या वो अहले सफा पहुंचे महबूब खुदा। यानी हो चुके जलवनुमा, यानी हो चुके जलवनुमा, शाहे शाहे फतिहा ला इलाहा इल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह। के रहने पर आप पहुंचे आप पहुंचे और दुआएं हज़रत का दर्शन नारे रिसालत नारे तकबीर नारे रिसालत जश्न ईद मिलादुन्नबी नारे तकबीर नारे रिसालत। हज़रत के साथ ये मौजूद नारे रिसालत जश्न ईद मिलादुन्नबी नारे तकबीर नारे रिसालत।
रिसालत माशाल्लाह ये 2 महीना तकरीबन हाजी साहब तशरीफ लाए ऊपर, जो भी बुनियादी कराम है ऊपर तशरीफ लाए, हाजी रफाक सिंह साहब, डॉक्टर साहब हमारे प्रोफेसर साहब ऊपर तशरीफ लाए, जिधर हाजी जुबैर साहब जो भी बुनियादी कराम है और जो भी सैयद ज़ादे हैं वो ऊपर तशरीफ लाए। स्टेज में उलमा कराम पूर्व जमाल के जो इमाम साहब हैं हमारे ठाकुर मौलाना साहब बैठे थे नीचे थोड़ी देर पहले, वक्त बहुत आपके खिदमत में नारे रिसालत, सरकार की आमद, दिलदार की आमद, नारे तकबीर, नारे रिसालत। अपना यानी सबसे ज्यादा टेंशन लेने वाला आदमी है। अल्लाह को सलामत रखे, इनकी मेहनत हमने देखी, बच्चों को किस तरह हैंडल करना, बच्चों को बुलाना, इस सारा का प्रोग्राम में बहुत ज्यादा मेहनत की। जब ये समझ लें कि ये जो रौनक देख रहे हैं आप, ये सारा करता धरता ये दो शख्स के सर पे जाता है। ये सारे बच्चे हमारे अल्हम्दुलिल्लाह सुने बात और आए, ये सजावट के और सारा काम किए हैं, लेकिन बढ़ कर करके हिस्सा लेने वाले अल्लाह की खिदमतों को कबूल फरमाए। इसी तरह मैं सारे अहबाब का तहे से शुक्र अदा करता हूँ और अल्लाह की बारगाह में दुआ करता हूँ अल्लाह तबारक व तआला इनकी खिदमतों को कबूल फरमाए। यार बात है कि थोड़ा वो डिस्टर्ब हुआ, लाइट चली गई, थोड़ा वक्त ज़ाय हो रहा है, लेकिन हमारे उस्ताद से जब मैंने कहा हजरत ने जुमला फरमाया कि अमल पे सवाब नहीं मिलता, नीयत पे सवाब मिलता है। लोगों ने नीयत की है यहाँ आने की, लोगों ने मोहब्बतें पेश की है, उनको सवाब मिलना शुरू हो गया है। तो घबराने की जरूरत नहीं है। आपने नीयत की है कि दरगाह के सामने जो है प्रोग्राम रखा है और आप घर से चले हैं, लाइट नहीं है, प्रोग्राम बंद है, लेकिन सवाब का जो है अजर सवाब का सिलसिला शुरू हो चुका है। अल्लाह सारे लोगों की मोहब्बतों को कबूल फरमाए। अपने बगैर किसी तमहीद के एक अजीम हस्ती की तरफ निहायत अदब व एहतराम के साथ दस्तक देने जा रहा है। स्टेज वाले जो है स्टेज यासीन भाई का कहना है कि हमारी गुफ्तगू में कोई भेदभाव नहीं होता है। हमारे दूसरे बिरादरान भी जो है वो बैठते हैं और इनकी गुफ्तगू समाज करवाते हैं। हजरत दूसरों के यहाँ गैरों की मजलिस में भी जो है सियासत के हवाले से गुफ्तगू फरमाते हैं। तो एक अजीम हस्ती की जो है हमें तारीफ मिली है, आज हम उनकी वारगा में अजीज़ाना अर्ज करेंगे कि वो अपने नायाब जुमलों से हम सबों को जो है खिताब फरमाए। आइए हजरत का इस्तेमाल नारे तकबीर और नारे रिसालत से करें। नारे तकबीर, नारे रिसालत, 1500 साल जश्न ईद मीलादुन नबी, नारे तकबीर, नारे रिसालत। खिताबत की दुनिया पे है हुक्मरानी, दिलों को जगाती है सहल बयानी, फिदाई की तकरीर पर है यकीन, गुलों का तबस्सुम कली की जवान। मुअज़्ज़िज़ सामीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि तआला व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वमा अर्सलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन। सदक़ल्लाहु मौलाना व मौलाना अज़ीम। सदक़ रसूलुना नबील अमीनिल रऊफ़ुर रहीम। कुछ भी कहने और सुनने से पहले हम जिनके लिए यहाँ आए हैं, जिनके लिए बैठे हैं, उन पर दुरूद भेजें कि जिन पर नबी दुरूद भेजता है। तो जरा पढ़िए, अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम। सलातो व सलाम अलैका या रसूल अल्लाह। जरा आज 1500 साला जश्न विलादत की शब है।
اور ہم خوش نصیب ہیں کہ ہم لوگوں نے حضور کی پیدائش کی مکمل 1 صدی دیکھی ہے. یہ اعزاز اور یہ خوش نصیبی سب کو نہیں ملے گی. یہ اللہ کا بڑا فضل ہے. اسی اظہار تشکر میں اپنے رب کو یاد کرتے ہوئے ذرا میرے ساتھ مل کر پڑھ لیجئے سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم. ابھی آواز نہیں آ رہی ہے, اللہ کی حمد بیان کر رہے ہیں. سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم و بحمدہ استغفر اللہ. سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم و بحمدہ استغفر اللہ. ایک مرتبہ ہو جی لگا کے سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم و بحمدہ استغفر اللہ. بڑے مبارکباد ہیں, بڑے مبارکباد کے مستحق ہیں آپ لوگ. پروگرام عشاء تک چلنا تھا لیکن ابھی تک جیسے کہ تیسے ہی بیٹھے ہوئے ہیں. ہم سے مولانا تمہید عالم صاحب نے جب تھوڑا سا لائٹ کا مسئلہ ہوا تو میں نے کہا حضرت ایک حدیث شریف کا مفہوم ہم نے یہ پڑھا اور سنا ہے کہ قیامت میں عمل نہیں پوچھا جائے گا. قیامت میں عمل نہیں پوچھا جائے گا. قیامت میں نیت کی بنیاد پر لوگ جہنم یا جنت میں جائیں گے. اور ہم نے نیت یہ کی کہ جشن ولادت مصطفیٰ کی شب میں ہم جائیں گے. ہزاروں کلومیٹر دور سے ہم آئے, اپنی بستی سے اپنے کام دھام کو چھوڑ کر دور و دراز سے آپ لوگ تشریف لائے. ہم کسی دنیا دار کے لیے نہیں آئے ہیں, مدینے کے تاجدار کے لیے آئے ہیں. اور یہ جشن ولادت یہ سب کے نصیب میں نہیں ہے, یہ خوشی منا لینا. آپ دیکھیں پوری دنیا کے اندر جتنے بھی مذہب ہیں, جتنے بھی دھرم ہیں, جتنے بھی ریلیجنز ہیں, ان سب کے پیروکار, ان سب کے پیشوا کا کوئی نہ کوئی ایک دن متعین ہے. اور اس دن کو سیلیبریٹ کرنے کے لیے ان کی قوم پیش رہتی ہے, آگے بڑھ کر کے حصہ لیتی ہے. تو جب دنیا داروں کا یہ عالم ہے تو ہم مصطفیٰ جان رحمت کے چاہنے والوں کا عالم کیا ہونا چاہیے. آپ نے بڑے علماء اکرام سے فضائل سنے ہوں گے میلاد مصطفیٰ پر. ولادت مصطفیٰ کی بڑی فضیلتیں آپ نے سنی ہوں گی. یوٹیوب کا دور ہے, گوگل کا دور ہے, کچھ نہ کچھ آدمی سنتا ہی رہتا ہے. آپ کے یہاں اس سے قبل بھی بہت سارے پروگرام سنے ہوں گے, اس میں سنایا گیا ہوگا. میں صرف ایک بات کر کے آگے بڑھوں گا اور ایک پیغام دے کر کے اپنی بات کو ختم بھی کروں گا. جس وقت مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ولادت باسعادت ہوئی, آپ دنیا میں تشریف لائے, تو آپ کے دنیا میں تشریف لانے کی خبر ابو لہب کی لونڈی, اس کی باندی, اس کی کنیز, اس کے گھر میں کام کاج کرنے والی خادمہ نے جا کر ابو لہب کو دی. کہا عبداللہ کے گھر میں ایک چاند پیدا ہوا ہے, ایک بیٹا پیدا ہوا ہے. قربان جاؤ مسلمانوں, ہم اس نبی کی امت میں ہیں جو ہمارے کل کے حال بھی جانتا تھا, آج کے حال بھی جانتا ہے. کہا ایک بیٹا پیدا ہوا.
इजहार तशक्कुर में अबू लहब ने खुशी में कहा कि तूने इतनी बड़ी खबर दी है कि आज हमारे खानदान में एक चश्मो चिराग एक बेटा पैदा हुआ, जा मैं तुझे इस खुशी के मौके पर आजाद करता हूं। अब क्या हुआ कि अबू लहब मर गया। किसी ने बाद मरने के ख्वाब में देखा और पूछा, ऐ अबू लहब तेरे क्या हाल हैं? अबू लहब ने बताया कि मैं बड़ा बदकार था, गुनाहगार था, मुझ पर अल्लाह का अजाब नाजिल हुआ, लेकिन जब पैदाइश मुस्तफा का दिन आता है, हुजूर की विलादत का दिन आता है, मुस्तफा जाने रहमत की विलादत का दिन आता है, तो जिस उंगली के इशारे से मैंने अपनी कनीज, अपनी बांदी, अपनी लौंडी, अपनी खादिमा सुवैबा को आजाद किया था, उसी उंगली से एक चश्मा फूटता है और मुझे पानी दिया जाता है। तो मेरे दोस्तों, जब एक गुनाहगार, बदकार, सियाहकार, सरापा खताकार का ये आलम है, तो फिर हम आशिकाने मुस्तफा अगर विलादत मुस्तफा मनाएं तो इसकी कितनी बरकतें मिलेंगी। हजरत मोहतरम, तमाम आपसे इख्तिलाफात को मिटाकर हम एक नबी, एक कुरान, एक हदीस, एक अल्लाह के मानने वाले हैं। कल जश्न विलादत की खुशी किसी एक तबके को, एक बस्ती के लोगों को, एक मोहल्ले के लोगों को नहीं, बल्कि हर कलमा पढ़ने वाले को मनाना चाहिए। मैं मोहब्बत भरा पैगाम दे रहा हूं कि भुला दो इख्तिलाफात। ये 1500 साल जश्न विलादत जो मुस्तफा जाने रहमत का मनाया जाएगा, हम सब मिलकर के मनाएंगे। और अगर कोई कहता नहीं साहब ये तारीख नहीं थी, वो तारीख थी, तो हम कहते इस तारीख पर आप हमारे साथ चलो, अगली तारीख आप बता दो, हम आपके साथ चलेंगे। सुभान अल्लाह। इस तारीख पर कल आप हमारे साथ चलो। और भाई अगर तुम्हें इख्तिलाफ है कि नहीं हुजूर की विलादत की तारीख ये नहीं, कोई और तारीख है, तो अपने उलमा से फतवा ले आओ, तारीख लिखवा करके ले आओ। हम लड़ने वाले लोग नहीं हैं। तुम कल हमारे साथ चलो, हम तुम्हारे साथ चलने को तैयार हैं। हुजूर की उम्मत जब एक साथ चलेगी तो हुजूर की रूह को खुशी होगी। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। और फिर हमारी ये ईद, ईद मिलादुन नबी, पूरी दुनिया में धूमधाम से मनाई जाने लगेगी। आओ कबूल करो मशवरा, मोहब्बत भरा पैगाम कबूल करो। हमारा काम, हम उस नबी के मानने वाले हैं जो जानवरों पर भी शफकत करता है। एक ईसाई ने द 100 किताब लिखी, द 100। उसमें उसने दुनिया की बड़ी बड़ी शख्सियात, बड़ी बड़ी सेलिब्रिटीज जो थी, उनके नाम लिखे और उनके काम लिखे। तो हर किताब में एक इंडेक्स बनती है। उसने जब इंडेक्स बनाई तो सबसे पहला नाम, नामे नामी, इसमें गिरामी मोहम्मद लिखा। ईसाइयों ने उसको बुलाया और बुला करके कहा कि तू ईसाई है, तुझे तो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम अपने नबी का नाम सबसे नंबर 1 रखना चाहिए था। तूने मुसलमानों के नबी, मुसलमानों के पैगंबर का नाम सरे फहरिस्त रखा है, नंबर 1 पर रखा है। उसने कहा कि जब जात ही ऐसी है, उनके औसाफ ही ऐसे हैं, उनके कमाल ही ऐसे हैं, तो उनको बुलंदो वाला रखा गया है। इसीलिए जब बरेली के ताजदार ने कहा तो क्या कहा? सबसे आला वो वाला हमारा नबी। बोलो पीछे से, सबसे आला वो वाला हमारा नबी। दोनों आलम का मौला हमारा नबी। कौन देता है? देने को मुंह चाहिए, देने वाला है सच्चा हमारा नबी। जिनके कदमों का धोबन है आबे हयात है, वो जाने मसीहा हमारा नबी।
कर्न बदली रसूलों की होती रही। चांद बदली का निकला हमारा नबी, खल्क से औलिया, औलिया से रसूल, और रसूलों में आला। हमारा नबी। तो उसने फिर आला मकाम पर रखा। तो ईसाइयों ने कहा कि भाई कोई तो वजह होगी। मैं लच्छेदार तकरीर नहीं करता हूं, ना मुझे आती है। हाँ, एक ही बात को 100 बार रिपीट करके जो बोलते नहीं, जी लगा के सुनिए, थोड़ी देर सुन लीजिए। एक तोहफा जश्न मिलादत पर मैं आपको देने आया हूं, अल्लाह, वो भी लेकर जाइएगा, और बहुत देर नहीं लूंगा, क्योंकि आशिक के लिए इश्क के चंद लम्हात ही बहुत होते हैं। सुभान अल्लाह। आशिक के लिए, आशिक को बहुत कुछ नहीं समझाना पड़ता है, आशिक के लिए थोड़ी सी बात बहुत होती है। कहा कोई तो वजह होगी जो तूने सबसे नंबर 1 पर लिखा। कहा मैंने सबकी सीरतों को पढ़ा, सबकी हिस्ट्री को पढ़ा, लेकिन जो सीरत, जो हिस्ट्री होली प्रॉफिट मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की पढ़ी, वो मैंने किसी की नहीं पढ़ी। एक वाक़ये ने मुझे इस कदर मुतासिर कर दिया कि मैंने अपने नबी हजरत ईसा अलैहिस्सलाम से भी आला और वाला नामे नामी इसमें गिरामी रखा। कहा कौन सा वाक़या था? का एक मर्तबा हमारे नबी मुस्तफा जान रहमत सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम आराम करने के लिए बिस्तर पर तशरीफ लाए। क्या देखते हैं कि आपकी चादर मुबारक पर एक बिल्ली सो रही है, एक बिल्ली सो रही है। सरकार ने कैंची मंगाकर, या जो भी उस दौर का आला होगा, उतनी चादर को काट लिया, उस जानवर को उठाया नहीं। तो मैंने उस दिन समझ लिया, जो नबी जानवरों से इतनी शफकत करता है, वो इंसानों से कितनी मोहब्बत करता है। सुभान अल्लाह, नारे तकबीर, नारे रिसालत, सरकार की आमद। जो नबी जानवरों से मोहब्बत करता है। आज हम इख्तलाफात में पड़े हुए हैं, लड़ने झगड़ने में पड़े हैं। सुनो, मुस्तफा जाने रहमत का दर वो दर है कि जिसके बारे में मैं शेर के अंदाज में आपको सुनाऊं तो आला हज़रत इमाम इश्क व मोहब्बत ने क्या लिखा? आपने लिखा कि बेहतरीन शेर लिखा, कौन देता है देने को मुंह चाहिए, देने वाला है सच्चा हमारा नबी। और फिर लिखते हैं, वाह क्या जूद और करम है शहे बता तेरा, नहीं सुनता ही नहीं मांगने वाला तेरा। सरकार का वो दर है जहां से कभी किसी को इनकार नहीं किया जाता। सरकार के दामने करम में दोनों जहान की रहमतें हैं, बरकतें हैं। अगर कुछ नहीं है तो वो नहीं है, नॉट नहीं है, नो नहीं है। जो भी आता है सरकार भर भर के देते हैं। आता है उन्हें फकीरों पे प्यार कुछ ऐसा, खुद भीख दे, खुद कहे मंगते का भला हो। सुभान अल्लाह। ऐसी जात होगी किसी की जो हमारे सरकार की है? आज फकत जो पूरी दुनिया में मुसलमान परेशान है, वो सिर्फ इसलिए है कि उसने मोहसिन इंसानियत की सीरत को भुला दिया है। आपके कमालात, आपके औसाफ, आपकी तालीमात, आपकी मोहब्बत, आपका प्यार, आपका उन्स, आपके एहसानात पूरी दुनिया में अगर आम कर दिए जाएं तो मैं कहता हूं पूरी दुनिया कलमा पढ़कर के मुसलमान हो जाए। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। लेकिन हम तो साहब कुछ और ही करते हैं। जब लोग देखेंगे कि उम्मती शराब पी रहा है, उम्मती जुआ खेल रहा है, उम्मती सट्टा खेल रहा है, उम्मती गाली बक रहा है, उम्मती अय्याशी कर रहा है, तो मैं कहना चाहता हूं मुसलमानों, गैर मुस्लिम तुम्हारा लिटरेचर नहीं पढ़ते, गैर मुस्लिम तुम्हारी किताबें नहीं पढ़ते, वो तुम्हारे आमाल देखा करते हैं। तुम्हारे आमाल ऐसे होना चाहिए कि जब कोई गैर मुस्लिम तुम्हें देखे तो ये कहे जब उम्मती का ये आलम है तो फिर नबी का आलम। सुभान अल्लाह, नारे तकबीर, नारे रिसालत। नबी का आलम क्या होगा?
کر رہے صاحب؟ کیسے لوگ مسلمان ہوں گے ہماری ان حرکتوں سے؟ مسلمان تو الگ بات صاحب، ہمارے لیے کوئی سیٹ نہیں دیتا، کھڑا نہیں ہوتا، برابر میں بٹھانے کو تیار نہیں۔ وجہ جانتے ہو کیا ہے؟ ہم نے سیرت مصطفیٰ کو چھوڑ دیا ہے، لڑائی جھگڑا سیکھ لیا ہے، لڑائی جھگڑا سیکھ لیا۔ محبت کی بات کرو، امن کی بات کرو۔ پوری دنیا کے اندر اگر امن قائم ہو سکتا ہے تو وہ فارمولا کسی مذہب میں نہیں، کسی کمیونٹی میں نہیں، صرف ایک مذہب اسلام ہے، اور مذہب اسلام کے پیغمبر نے وہ فارمولا دیا ہے کہ جس فارمولے کو اگر لاگو کر دیا جائے تو پوری دنیا میں امن آ جائے گا۔ وہ فارمولا یہ ہے کہ جو تم اپنے لیے پسند کرو وہی دوسروں کے لیے پسند کرو۔ جب تک ایسا نہیں کرو گے مومن نہیں ہو سکتے۔ اپنے سینوں پر، کلیجوں پر ہاتھ رکھ کے بتاؤ کہ آج جو بھائی اپنے لیے پسند کرتا ہے وہی دوسرے کے لیے پسند کرتے تو کہیں لڑائی ہوگی؟ بولو بتائیے، میں پیغام دے رہا ہوں، میں میسج دے رہا ہوں۔ اگر جو شخص اپنے لیے پسند کرتا ہے وہی دوسروں کے لیے پسند کرے۔ لوگ عزت پسند کرتے ہیں، آج ہم دوسروں کی عزتیں اچھالتے پھرتے ہیں۔ لوگ منصب پسند کرتے ہیں، ہم دوسرے کی کرسی کھینچنے میں لگے رہتے ہیں۔ لوگ سچ اور صداقت کو پسند کرتے ہیں، آج ہم جھوٹ بولنے میں مصروف ہیں۔ وجہ یہ ہے کہ آج ہمارے حالات بد سے بدتر ہوتے چلے جا رہے ہیں۔ اگر حالات سدھارنا ہے تو ہم پورے زمانے کو نہیں سدھار سکتے، پورے سماج کو نہیں سدھار سکتے، پوری قوم کو نہیں سدھار سکتے، پوری امت کو نہیں سدھار سکتے۔ تو سدھارنے کا فارمولا یہ ہے کہ ہم خود سدھر جائیں، زمانہ خود سدھر جائے گا، امت خود سدھر جائے گا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ ہم تو سدھرتے نہیں صاحب۔ جو بھی ہمارے پاس گیان ہے، جو بھی علم ہے، جو بھی خطاب ہے، جو بھی تقریر ہے، جو بھی بول ہے، بچن ہے، باز ہے، نصیحت ہے، تقریر ہے، فقط دوسروں کے لیے ہے۔ ہم کتنا عمل کرتے ہیں یہ ہمیں روز اپنے آپ سے پوچھنا چاہیے۔ جس دن مسلمان ایسا کرنے لگ جائے گا اس کو ترقی سے کوئی نہیں روک سکتا۔ جس دن مسلمان ایسا کرنے لگ جائے گا اس کو کامیابی سے کوئی نہیں روک سکتا۔ آج جو ڈر اور بھے کا ماحول بنایا جا رہا ہے، مسلمانوں سنو، میں کوئی لچھے دار گچھے دار تقریر کا قائل نہیں، بلکہ ایک BOMS MD ڈاکٹر ہوں۔ میں جانتا ہوں ملت کی نبض کیا ہو سکتی ہے۔ آج جو لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ ماحول بڑا تیزی سے بدل رہا ہے، یہ وہ لوگ ہیں جو زمانے کو بدلتا ہوا دیکھنا چاہتے ہیں لیکن خود کو نہیں بدل رہے ہیں۔ اور دوسری بات جو یہ کہہ رہے ہیں کہ حالات خراب ہو رہے ہیں، میں ان سے کہنا چاہتا ہوں اگر حالات خراب ہوتے تو آپ حالات صحیح کیوں نہیں کر دیتے؟ حالات صحیح کیوں نہیں کر دیتے؟ ایک خود بدل جاؤ، اور دوسرا فارمولا یہ ہے کہ مسجد بھرو آندولن شروع کر دو۔ کسی آندولن کی ضرورت نہیں ہے مسلمان کو، کسی احتجاج کی ضرورت نہیں ہے مسلمان کو۔ صرف مسلمان جس تعداد میں عید اور الوداع کو نکلتا ہے، اگر فقط 40 دن نکل کر کے آ جائے آپ کے سارے مسئلے قدرتی طور پر حل ہوتے ہوئے نظر آئے۔ سبحان اللہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، جشن عید میلاد النبی۔ لیکن ہم یہ تو کرتے نہیں، ہم بس وہی چکر میں پڑے رہتے، کوئی شارٹ کٹ مل جائے، محنت نہ کرنا پڑے۔ تو ہمارے نبی نے جو ہمیں پیغام دیا ہے ہمیں اس پر عمل کرنا ہے۔ ہمارے نبی نے جو تعلیمات ہمیں دی ہیں، سب سے زیادہ اگر آپ دیکھیں گے تو ہمیں صلی اللہ علیہ وسلم، نحن عباد محمد صلی اللہ علیہ وسلم، میں یہ بتا رہا تھا حضرات کہ ہمیں کچھ زیادہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ پہلے خود کو بدلنا ہے، اپنے گھر کو بدلنا ہے، اور نمازوں کی پابندی کرنا ہے۔ کسی آندولن کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ مسلمان فقط مصطفیٰ جان رحمت سے محبت کرنے والا، مصطفیٰ جان رحمت کی آنکھوں کی ٹھنڈک جس کو نماز کہتے ہیں، مومن کی معراج کہتے ہیں، اندھیری کا چراغ کہتے ہیں، اس پر عمل کر لے۔ 40 دن کے اندر آپ کے سارے مسئلے
हुए नजर आएंगे। हमारे नबी का वो कौन सा सबसे प्यारा अमल था जिसके गैर कायल थे? जानते हो कौन सा? वो था एहसान। क्या था? जरा जोर से बोलो, फिर से बोलो, एहसान। आज जरा गौर करो हम किसी पर कितने एहसान करते हैं। सुनो मुसलमानों, नबी की सीरत के ताल्लुक से एक बात करके फिर आगे मेडिकल लाइन पर आता हूं। एक शख्स है जो मदीना तैयबा में तिजारत के लिए आता है और उसको देर हो जाती है। अब जाने के लिए वक्त बाकी नहीं है। अगर जाएगा तो कोई भी हादसा पेश हो सकता है या सवारी नहीं मिलेगी, तो आता है कहां? मुस्तफा जाने रहमत के दरे दौलत पर आ जाता है। कहां आता है? हुजूर के दर पे। पूरे मदीने में कहीं और कोई इतना बड़ा अमीन, इतना बड़ा दानिश्वर, इतना बड़ा सादिक, इतना बड़ा अमीन कोई और नहीं है। ईमान नहीं लाया लेकिन हुजूर की बारगाह में आ रहा है। और जब आ गया तो सीरत की किताब में लिखा है हुजूर ने अपने हिस्से का दूध पिला दिया। कहो सुभान अल्लाह। अपना बिस्तर अता कर दिया। क्या किया? अपने हिस्से का दूध पिला दिया, अपना बिस्तर अता कर दिया, अपना हुजरा अता कर दिया। हुजरा सहाबा इकराम ने एहतियातन के ईमान वाला नहीं है, बाहर से लॉक कर दिया। उसको रात में हाजत पेश आई, उसने बिस्तर पर फारिग कर दिया, हाजत अपनी पूरी कर ली। सुबह सहाबा इकराम ने जब लॉक खोला तो वो जल्दी से निकल के भाग गया कि ऐसा ना हो कि कहीं ये लोग मुझे पकड़ लें कि तुमने हमारे नबी का बिस्तर गंदा कर दिया। भाग गया। कुछ दूर जाने के बाद उसे याद आया कि यार मैं कुछ भूल गया हूं। बास किताबों में आता है कि रकम भूल गया, बास किताबों में आता है कि जीन भूल गया, बास किताबों में तलवार भूल गया। अलगरज किस्सा मुख्तसर ये, तैबा न सही मक्का ही मौसम। हम इश्क के बंदे हैं, क्यों बात बढ़ाई है? हम उलझते नहीं साहब, हम सुलझने वाली बात करते हैं। कुछ भूला तो उसने सोचा यार कीमती चीज है, चलते हैं, थोड़ा बहुत बुरा भला सुनाया जाएगा लेकिन चीज मिल जाएगी। आ गया। आकर के क्या देखता है? आका करीम। अरे जब हुजूर का नाम आया करे तो चेहरों पर हंसी लाया करो, मुस्कुराहट लाया करो। आका करीम रऊफुर रहीम मुस्तफा जाने रहमत सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अपने दस्ते मुबारक से उसकी गलाजत और गंदगी धो रहे हैं, साफ कर रहे हैं, साफ कर रहे हैं, खुद साफ कर रहे हैं। जब उसने ये अमल देखा कि नबी है, नबी और खुद अपने से काम कर रहे हैं, वो भी मेरी गलाजत है, कुछ शिकवा नहीं है, कोई डांट नहीं है, कुछ नहीं। उसने कहा कि या रसूलल्लाह, अब आप भी मुझे कलमा पढ़ा के मुसलमान कर लीजिए। मुसलमानों, इस शख्स के बारे में आता है कि इसने चांद को 2 टुकड़े होते देखा था मगर ईमान नहीं लाया, सूरज को पलटते देखा मगर ईमान नहीं लाया, हुजूर की बाजो नसीहत में शामिल रहा मगर ईमान नहीं लाया। ईमान किस बात पर लाया है? ईमान लाया है एहसान पर, अखलाक पर, किरदार पर, सीरत पर। आज अगर मुसलमान सिर्फ मुसलमानों का बुरा ना करें, जितना मुसलमानों को नुकसान दूसरों से नहीं पहुंच रहा है, हमारे बीच के मुखबिरों से पहुंच रहा है। हुजूर ने जो मुसलमानों की तारीफ बयान फरमाई है, उसमें एक मुसलमान की तारीफ ये है कि मोमिन वो है जिसके हाथ और जबान से दूसरे मुसलमान सलामत रहे। आज हालात हमारे ऐसे हो गए कि हम अपने कुछ पैसे खर्च करते हैं दूसरों के नुकसान के लिए।
जबकि होना ये चाहिए, आज हमारी कौम टांग खींचने वाली हो गई, होना ये चाहिए था कि हम बाजू पकड़कर, हाथ पकड़कर खींचने वाले बनते, एक दूसरे को आगे बढ़ाने वाले बनते, तो कुछ मजा और था। अगर बात करूंगा तो बात लंबी हो जाएगी, वाकयात ज्यादा नहीं, मतलब की बात ये समझ लीजिए कि सिर्फ अगर हम सुधर जाए तो जमाना सुधर सकता है, लेकिन हम नहीं सुधर रहे हैं, जमाने को सुधारने की उम्मीद में लगे हुए हैं। ये मसला इस वजह से है। अब आइए मैं थोड़ी सी साइंटिफिक बातें एक डॉक्टर होने के नाते तिब्बे नबवी की आपको बता दूं। हमारे मौलाना तमहीद आलम साहब किबला, अल्लाह इनको सलामत रखे, इन्होंने बड़ी मेहनतें कोशिशें की और मुझसे बारहा कांटेक्ट करते रहे कि हजरत आप तशरीफ लाएं। मेरा मिजाज ये है कि अगर किसी ने मिलाद की तारीख भी बुक करवा दी तो फिर कितना भी बड़ा प्रोग्राम आ जाए, चूंकि जिसकी तारीख बुक हो गई वो खत्म हो गई, लॉक। अल्हम्दुलिल्लाह व बिहम्दिही, अल्लाह का ये फजल है। तो मैंने कहा हजरत आप बुला रहे हैं मोहब्बत से, वैसे तो मैं कलियर शरीफ जाता हूँ हर 13 रबीउल अव्वल को, साबिर पाक अलाउद्दीन साबिर कलियरी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का कुल होता है, उसमें जाता हूँ, टिकट भी बना है। लेकिन आप प्रोग्राम के लिए बुला रहे हैं तो जो सवाब मिलेगा वो हजरत मखदूम साबिर कलियरी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की बारगाह में खराज अकीदत पेश कर देंगे और उनका फैज ऐसे ही पालेंगे। ये अल्लाह का बड़ा फजल है और बड़ा करम है कि हम लोग तिब्बे नबवी पर काम करते हैं। थोड़ा सा शार्ट में तारुफ समझ लीजिए, आपके बड़े काम आएगी। तिब्बे नबवी जानते हैं किसको कहते हैं? जरा अगर आप में से कोई शख्स जानता है तो सिर्फ वो हाथ उठा दे। तिब्बे नबवी किसको कहते हैं? नहीं मुसलमानों, आज हॉस्पिटलों में जो भीड़ें लगी है ना, एम्स हॉस्पिटल का नाम सुना? एम्स सुना है ना? मेडिकल साइंस सुना है? मेडिकल साइंस बड़ी तरक्की कर रहा है। अमेरिका में बैठा हुआ डॉक्टर हिंदुस्तान में मरीज को लिटाकर उसका ऑपरेशन कर दे रहा है कंप्यूटर के जरिए। आज साइंस ने, मेडिकल साइंस ने बड़ी तरक्की कर ली। हम कहने के लिए मुसलमान हैं, हमारे हालात ये हैं कि हमें प्रोफेटिक मेडिकल साइंस, जिसको तिब्बे नबवी कहते हैं, वो नहीं मालूम। हुजूर ने जो साइंस दिया है, हुजूर ने जो मेडिकल साइंस अता किया, वो नहीं मालूम हमें। अगर मैं उस पर बात करूं तो मैं 5 साल से उस पर काम कर रहा हूं। 5 साल से एक ऐसे इल्म पर जो हुजूर की जात से मंसूब है, जिसको औजे सरैया पर होना चाहिए, जिसको सबसे आगे, सबसे आला, सबसे वाला होना चाहिए। आज मुसलमान तिब्बे नबवी का नाम तक नहीं जानते। अच्छा, कभी सुना है कि हुजूर ने फरमाया कलौंजी में मौत के अलावा हर मर्ज से शिफा है? सुना होगा। जैतून खाना हुजूर की सुन्नत है, शहद खाना हुजूर की सुन्नत है। ये बातें तो सुनी होगी ना। जो सेहत के ताल्लुक से हुजूर अकरम नूर मुजस्सम बनी आदम नबी मोहतशम तबीब आजम नय्यर आलम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने सेहत के हवाले से इरशादात, फरमूदात, मामूलात, नुस्खाजात अता किए हैं, उसे कहते हैं प्रोफेटिक मेडिकल साइंस, यानी तिब्बे नबवी। आज हम मुसलमान होकर नहीं जानते। तो सुनो, दुनिया के जो साइंटिस्ट बताएंगे, दुनिया के साइंटिस्ट जो रिसर्चेस करेंगे, तहकीक करेंगे, वो उनकी अपनी रिसर्च होगी, अपनी तहकीक होगी, उनका अपना कलाम होगा। लेकिन जो नबी ने बता दिया वो अल्लाह का कलाम होता है। आज हम उससे दूर हैं। कुरान पढ़ते लेकिन तर्जुमे के साथ नहीं पढ़ते हैं। ये उसका नतीजा है। अगर पूछ लिया जाए कि कुरान में कितनी ऐसी दवाइयों का जिक्र है जो मुसलमानों के लिए नहीं, पूरी दुनिया के इंसानों के लिए, सेहत के लिए काफी है,
तो लोगों को नहीं पता होगा। आज बीमारियां बढ़ रही हैं, हॉस्पिटलों में भीड़ें लगी हुई हैं, अपॉइंटमेंट पे अपॉइंटमेंट, चक्कर पे चक्कर लग रहे हैं। काश के मुसलमान हुजूर की एक सुन्नत पर अमल कर लेता, एक सुन्नत पर अमल कर लेता तो बीमार ही नहीं होता। जब बीमार नहीं होता तो क्या होता? दुनिया लगती है एम्स की लाइन में। नबी का उम्मती कहता मेरा नबी मेरे लिए काफी है। अरे बोलो, नबी का उम्मती कहता मुझे किसी डॉक्टर की जरूरत नहीं, मेरा नबी मेरे लिए काफी। आप कहेंगे ये कौन सा फार्मूला है, आज तक नहीं सुना। और ये आपके चेहरे के तासुरात बता रहे हैं कि आप किस कदर महब होकर सुन रहे हैं। ये कौन सा साइंस है जो हमें टेस्ट से बचा लेगा? ये कौन सा हुजूर का साइंस है जो घुटनों के दर्द से बचाएगा, कैंसर से बचाएगा, थायराइड से बचाएगा, शुगर से बचाएगा, हार्ट अटैक से बचाएगा, डायबिटीज से बचाएगा? ये कौन सा साइंस? तो ये साइंस कोई और नहीं है, जो हुजूर ने दिया वही साइंस है। सुनो, हुजूर के दौर में एक हकीम आ गए मदीना शरीफ में इलाज करने। क्या करने आए? ट्रीटमेंट के लिए क्लिनिक खोल लिया, मौलाना तमीद आलम के जैसा क्लिनिक, मतलब आ गए खिदमत के लिए। कुछ दिन रहे और रहने के बाद बोरिया बिस्तरा बांधा, चल दी। किसी ने पूछा जनाब कैसे आए थे, हैं? कैसे जा रहे हो? कहा मैं आया था इसलिए कि यहाँ लोग बीमार होंगे, उनका इलाज करेंगे, लेकिन मैं देख रहा हूं यहाँ कोई बीमार ही नहीं होता है। पूरे मदीने में कोई बीमारी ही नहीं होता। अभी तो WHO ने भी रिसर्च पेश कर दी। अरे कहो ना मुस्कुरा के सुभान अल्लाह। WHO ने पूरी दुनिया में सबसे ज्यादा हाइजेनिक, सबसे ज्यादा सेहतियाब शहर कोई दूसरा नहीं माना, गुंबद खतरा वाला माना। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अभी रिसर्च पेश की। और जब हुजूर तशरीफ नहीं लाए थे मदीने में तो क्या था? यसरब, बीमारियों का घर, बीमारियों का गढ़ा। लेकिन जब मुस्तफा के कदम आ गए, मुस्तफा जाने रहमत तशरीफ ले आए, तो यसरब क्या बन गया? मदीना, शिफा वाला शहर। तो जहां शिफा हो, बल्कि जहां साहिबे शिफा हो, वहां लोग बीमार क्या होंगे? जहां की दवाइयां तो अलग बात, जहां की खाक भी खाके शिफा हो, वहां बीमार लोग क्या होंगे? तो पूछा भाई कैसे आए थे हकीम साहब, कहां चल दिए? कहा आया था यहाँ इसलिए कि लोगों का ट्रीटमेंट करूंगा, लेकिन देख रहा हूं कोई बीमार होता नहीं, तो भाई मैं जा रहा हूं, मेरा काम हिकमत का है, जहां बीमार होंगे वहां जाऊंगा, खिदमत करूंगा। हुजूर नबी रहमत, शफी उम्मत, तबीब आजम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो कौम, अब ये नुस्खा दिया हुजूर ने, जिसका जवाब सुबह कयामत तक कोई मेडिकल साइंस नहीं ला सकता, कोई साइंटिस्ट नहीं ला सकता, बल्कि ये अपने सर मारते रहेंगे और मुस्तफा जाने रहमत की बात पर हक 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 करते रहेंगे। आपने क्या फरमाया? जो कौम भूख लगने पर खाती हो, नुस्खा सुनो, नुस्खा क्या कहा? जो कौम भूख लगने पर खाती हो और भूखी ही उठ जाती हो, वो बीमार नहीं होती। दो बातें मिली क्या? भूख लगने पर खाना, और थोड़ी जब भूख रह जाए, यानी पेट में गुंजाइश रह जाए तो उठ जाना। इससे क्या होगा कि फिर वो बीमार नहीं होगा। आज जो बीमारियां हैं, हॉस्पिटलों की भीड़ें हैं, फकत इसलिए है कि तरीके मुस्तफा को छोड़ देना है वजह बर्बादी। इसी से हुई है कौम में इक़्तिदार। जब हुजूर को छोड़ोगे तो डॉक्टर पकड़ लेंगे, घर बेचो, माल बेचो, जेवर बेचो, खेत बेचो, खलिहान बेचो, लेके आओ, माल लाओ माल।
اور بچا بھی نہیں پائیں گے، لیکن حضور کے دامن کرم میں آ گئے اور صرف اس نسخے پر عمل کر لیا کہ جب بھوک لگے گی تب کھائیں گے، اور جب 2 لقمے کی بھوک رہ جائے گی تو اٹھ جائیں گے۔ تو پھر یہ کسی دنیا دار نے نہیں کہا، بلکہ مدینے کے تاجدار نے کہا کہ وہ بیمار ہی نہیں ہوگا۔ تو بتاؤ پھر بھیڑیں کم ہوگی یا نہیں؟ یہ کہاں سے بول رہا ہوں؟ یہ WHO والوں کا تو بول نہیں رہا ہوں، یہ حضور کی سیرت بول رہا ہوں، حضور کے فرمان سنا رہا ہوں۔ کاش مسلمان عمل کرتے تو بھیڑیں نہیں ہوتی ہاسپٹل میں، لاکھوں لاکھ خرچ نہیں ہو رہے ہوتے، اور وہ پیسہ جب بچتا تو کیا ہوتا؟ ہمارے قوم کے بچے ڈاکٹر بن رہے ہوتے، پڑھ رہے ہوتے، آگے بڑھ رہے ہوتے، ہمارا بجٹ خراب نہیں ہوتا، ترقی کرتی قوم۔ کاش مسلمان یہ کہتے کہ سنو، تم دوسرے مذہب کے ماننے والے ہو، تمہارے یہاں تم کو کھانے کے لیے پیدا کیا گیا ہوگا، ہم اپنے نبی کے ماننے والے ہیں، ہمارے نبی نے ہمیں پہلے ہی فارمولا دے دیا، بھوک لگنے پر کھائیں گے، بھوک ہی اٹھ جائیں گے تو انشاءاللہ بیمار ہی نہیں ہوں گے۔ آپ کو معلوم ہے ایک گورے نے WHO میں ابھی ایک ریسرچ پیش کی ہے کہ جس وقت انسان کو بھوک لگتی ہے، تیز بھوک، اس وقت میں اگر اس کو زہر بھی کھلا دیا جائے تو اثر نہیں کرے گا، اور ہم کیا کر رہے ہیں؟ بھرے ہوئے کو بھرے جا رہے ہیں۔ تبھی تو شوگر ہو رہی ہے، تبھی تو تھائرائیڈ ہو رہا ہے، تبھی تو کولیسٹرول بڑھ رہا ہے، تبھی تو کینسر ہو رہے ہیں۔ آؤ دنیا داروں کو چھوڑ دو، مدینے کے تاجدار کے دامن کرم میں آ جاؤ، فقط کچھ دن عمل کر لو، انشاءاللہ رزلٹ آپ کے سامنے ہوگا۔ اب ایک تحفہ جو میں نے دینے کی بات کری تھی وہ تحفہ دیتا ہوں اور اپنی بات سمیٹ لیتا ہوں۔ یہ کون سا جشن ولادت ہے؟ نہیں، یہ لوگ بولیں گے کون سا جشن ولادت ہے؟ کتنے سال ہو گئے حضور کو تشریف لائے؟ 1500 سال۔ اس 1500 سالانہ جشن ولادت میں ایک عمل آپ کو بتانے جا رہا ہوں، اگر آپ نے کر لیا اور جو ہمارے بچے نوجوان بیٹھے ہیں انہوں نے کر لیا تو انشاءاللہ 70 سے 80% بیماریاں آپ کے گھر سے ختم ہو جائیں گی۔ اور وہ عمل کیا جانتے ہو؟ میں ادب میں کھڑے ہو کر بتاؤں گا، چونکہ میرے اندر اتنی ہمت نہیں، میں بیٹھا رہا، آپ بیٹھے رہا۔ حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا جب ظاہری آخری وقت آیا، سوچو جب کسی کو پتا ہو کہ میں دنیا سے جا رہا ہوں تو وہ کیا کرے گا؟ وصیت کرے گا، جو کام رہ گئے ہوں گے ان کو کرے گا۔ حضور کا جب آخری وقت قریب آیا ظاہری، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک صحابی کی جیب پر لگی ہوئی مسواک کو غور سے دیکھا۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سمجھ گئی کہ حضور مسواک چاہتے ہیں، آپ نے مسواک لی اور اپنے دانتوں سے نرم کر کے دی، حضور نے مسواک فرمائی، آپ نے مسواک کا آخری عمل اپنی زندگی میں کیا اور پوری امت کو یہ بتا دیا کہ تم تھرمامیٹر، الٹرا ساؤنڈ اور کیپسول اور دوائیوں کے لیے نہیں ہو، اس مسواک کی سنت کو گلے سے لگا لینا، انشاءاللہ بیماریوں سے بچے رہو گے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، سرکار کی آمد، جشن عید میلاد النبی۔ کیا عمل دیا حضور نے؟ کیا عمل دیا؟ مسواک۔ آج بتاؤ، اپنے سینے پر ہاتھ رکھو، سنو مسواک کے سائنٹیفک فائدے سنو، سائنٹیفک فائدے سنو۔ اچھی صحت کے لیے جو یہاں ہمارے پڑھے لکھے نوجوان بیٹھے ہوں گے، ہائی اسکول انٹر والے، ویسے سنیوں کے جلسوں میں ملتے نہیں ہیں کیونکہ یہ حال بھی ہم ہی نے خراب کیا ہے، ملتے نہیں جلدی، بڑی کڑوی سچائی ہے یہ۔ دوسروں کے یہاں پڑھے لکھے گریجویٹ ڈاکٹر اور اس طرح کے لوگ زیادہ ہوتے ہیں، ہمارے یہاں کم ہیں، آپ میں بھی ہوں گے ماشاءاللہ۔ لیکن جس طرح سے آج یہ جلسہ ہو رہا ہے اور جو بات آج ہو رہی ہے،
अगर यही बात हर साल हो तो यहाँ एमडी, डॉक्टर, वकील, जज सब बैठे हुए नजर आएंगे। क्यों? क्योंकि लोगों को फायदे की बात चाहिए। हर आदमी फायदा चाहता है, इंतशार कोई नहीं चाहता। मोहब्बत लुटाइए, प्यार बढ़ाइए और नारा लगाइए, इश्क मोहब्बत, इश्क मोहब्बत, आला हज़रत। तो सुनिए, अच्छी सेहत के लिए डाइजेशन का अच्छा होना जरूरी है या नहीं? बोलो, कितने लोग मानते हैं? सब मानते हैं। जिसका डाइजेशन अच्छा नहीं होगा उसकी सेहत कभी अच्छी नहीं हो सकती। अब डाइजेशन को थोड़ा आसान कर देते हैं, हाजमा। जिसका हाजमा अच्छा नहीं उसकी सेहत खराब। हाजमा अच्छा होने के लिए क्या होना चाहिए? आंतें अच्छी होना चाहिए। आंतें अच्छी रखने के लिए लीवर अच्छा होना चाहिए, लीवर। और जब लीवर अच्छा होगा तो क्या होगा? लीवर खून बनाने की मशीन है, मशीन। मुसलमानों वक्त नहीं है, वरना एक एक जुमले पर मैं आपको चीजें देख के जाता। आपको मालूम है, अभी अगर किसी का अल्लाह न करे एक्सीडेंट हो जाए, ब्लड की जरूरत पड़ जाए, उसके सगे रिश्तेदार भाग जाते हैं। मैंने अपने हॉस्पिटल में देखा है, मैंने अपने हॉस्पिटल में देखा है कि जैसे ही कहा गया ब्लड चाहिए तो लोग भाग गए, अपने करीबी भी भाग जाते हैं। लेकिन अल्लाह की रहमत पर नाज करो, अल्लाह की कुदरत पर नाज करो। उसने तुम्हें ब्लड ही नहीं दिया बल्कि ब्लड बनाने की मशीन भी अता कर दी, जिसको लीवर कहा जाता है। तभी तो बनना है। तो सुनो, जिसका लीवर अच्छा होगा उसका खून अच्छा बनेगा। अब आप थोड़ा मेरे साथ हाँ में हाँ मिलाओ। मुझे भी लगे, मुझे जगाना पड़ता है लोगों को। ऐसे ही प्रोग्रामों में लोग खो जाते हैं। ये कहीं अपने घरों पर खोए हुए नहीं होते। अल्हम्दुलिल्लाह, जो हुजूर की बात हो रही होती है वो एक बात ऐसी होती है कि उसी में खोए रहते हैं। तो जिसका लीवर अच्छा होगा उसका खून अच्छा बनेगा, और जिसका खून अच्छा होगा, खून को कहते हैं अरबी में दम। जिसके अंदर दम होगी उसी के अंदर दम होगी। दम में दम है जब तलक, जिक्र उनका सुनाते जाएंगे। हश्र तक डालेंगे हम पैदाइशे मौला की धूम। दम में दम है जब तलक, जिक्र उनका सुनाते जाएंगे। जब तक इस जान में खून का एक एक कतरा है, मुस्तफा जाने रहमत की विलादत के परचम लहराते रहेंगे। तो मेरे प्यारे अजीजों, जिसका लीवर अच्छा होगा उसका खून अच्छा बनेगा, और जिसका खून अच्छा बनेगा उसकी सेहत अच्छी होगी। तो पता ये चला कि अच्छी सेहत के लिए खून बनना जरूरी है, और खून बनाने के लिए लीवर का अच्छा होना जरूरी है, और लीवर का अच्छा रखने के लिए आंतों का अच्छा होना जरूरी है। और अगर आप चाहते हैं कि आंतें अच्छी रहें तो चबाने के लिए दांतों का होना जरूरी है, और दांत अगर अच्छे रहें तो उसके लिए मुस्तफा जाने रहमत की सुन्नत मिसवाक करना जरूरी है। पता ये चल रहा है कि दांत अच्छी सेहत के लिए लीवर का होना जरूरी, लीवर के लिए आंतों का होना जरूरी। अगर बयान करूं तो सुबह हो जाए। सिर्फ एक तोहफा देकर जा रहा हूं कि आप सब मिसवाक करने वाले बन जाओ, हुजूर की इस सुन्नत पर अमल करने वाले बन जाओ। आप देखना, पूरी दुनिया के सामने हम रिसर्च पेश करेंगे कि जिन लोगों ने हुजूर की सुन्नत पर अमल किया था, कम खाया, मिसवाक की, दुनिया के लोग हैरान और परेशान हैं। मुस्तफा की सुन्नत पर अमल करने वाले सेहतयाब हैं और खुशहाल हैं। तो मिसवाक करने वाले बन जाओ। और मिसवाक नीम की लकड़ी की हो सकती है, पीलू की हो सकती है, बल्कि हजरत आप अपने यहाँ रखिए। और तहरीक अहले हिकमत जो तिब्बे नबवी एकेडमी बरेली शरीफ में चलाती है, हम लोग उस पर काम करते हैं। हमारे हजरत के जैसे 2800 उलमा इकराम पूरे इंडिया ही नहीं वर्ल्ड से हम सारे साथ हैं, और वो हमारे साथ में काम कर रहे हैं। इंशाअल्लाह इस मिसवाक को और इजी और आसान करने के लिए भी हम एक चीज लेकर के आ रहे हैं। इंशाअल्लाह उससे और ज्यादा आसानी हो जाएगी। सीक्रेट है इसलिए खोल नहीं रहा हूं। कोई ऐसी चीज इजाद करने वाला हूं
کہ جو مصطفیٰ جان رحمت کی بارگاہ میں پہلے پیش ہوگی پھر پوری دنیا میں پھیل جائے گی. جا رہے ہیں نا حضرت 11 اکتوبر کو گنبد خضرا مدینہ طیبہ حرمین شریفین کے لیے روانہ ہو رہے ہیں اور یہ حضرت بھی جا رہے ہیں اور ان لوگوں کے صدقے میں ہم جیسے گناہگار بھی پہنچ جائیں گے. اور اگر کوئی آپ لوگوں میں سے چلے گا تو اس کو بھی لے کے چلیں گے. اللہ نے دل بڑا دیا ہے, یہ نہیں کہ صرف ہم ہی جائیں گے. اگر کوئی جانا چاہے تو حضرت سے رابطہ کریں, یہ جا رہے ہیں ان کے ساتھ چلے, ابھی ٹکٹ بن سکتا ہے. تو میں عرض یہ کر رہا تھا کہ ہم لوگ حضور کے امتی ہیں. جس نبی نے اپنی ظاہری زندگی میں اس عمل کو نہیں چھوڑا, امت نے کیسے چھوڑ دیا؟ اور جب امت نے چھوڑ دیا تو آج حالات یہ ہو گئے کہ کسی کے گھٹنوں میں درد, کسی کی کمر میں درد, کسی کی آنکھوں میں روشنی چلی گئی, کسی کو ہارٹ کا مسئلہ ہو گیا, کسی کو ڈائبٹیز ہو گیا, کسی کو ڈاکٹر نے پرہیز کا کھانا بتا دیا, کسی کا چلنا پھرنا مشکل ہو گیا. کاش حضور کی بات مان لیتے, وہ پھر ہمیں کسی اور کی محتاجی نہیں رہتی. ہم سب انشاءاللہ, وعدہ نہیں کروا رہا ہوں, ہاتھ اٹھا کر کے بتائیے کتنے لوگ انشاءاللہ مسواک کریں گے. اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو سلامت رکھے, باکرامت رکھے. مسواک کا پرچار کیجئے, لوگوں کو بتائیے کہ مسواک انمول ہے, دانتوں کو صاف کرتی ہے. جب دانت صاف ہوں گے تو بیماری نہیں لگے گی, اور جب دانت زیادہ چلیں گے تو آنتیں بھی سلامت رہیں گی, ورنہ دانت گر جائیں گے, کچا پکا کھاؤ گے, لیور خراب ہوگا. اور ایک فائدہ اور ہوتا ہے مسواک سے, منہ کی بدبو درگند دور ہوتی ہے. ایک فائدہ اور ہوتا ہے, سلائیوا بنتا ہے تو فریش بنتا ہے, فریش, جس کو تھوک کہتے ہیں. اور یہ ہمارا تھوک, سلائیوا جس کو کہتے ہیں, یہ کھانا کھانے کو ہضم کرنے کے لیے ایک کیمیکل ہے جو اللہ کی طرف سے عطا کیا گیا ہے. جانوروں کو دیکھا اپنے جانوروں کو, پہلے وہ کھا لیں گے پھر وہ جگالی کرتے رہتے ہیں, یعنی سلائیوا بناتے رہتے ہیں. وہ سلائیوا ہی ڈائجیشن کا کام کرتا ہے. لیکن یار ہم تو انسان ہیں, اللہ نے ہمیں شعور دیا ہے, اور ہم جب شعور والے ہو گئے تو اب ہم سوچتے ہیں کہ اب ہم الٹے چلنے لگ جائیں. الٹے چلو گے تو قدرت تم کو سیدھا کرے گی. اس لیے آج لے ان کی مدد. آخری بات, آج لے ان کی پناہ, آج مدد مانگ ان سے, پھر نہ مانیں گے قیامت میں اگر مان گیا. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. اللہ تعالیٰ آپ سب کو سلامت رکھے. آپ نے میرے جیسے گناہگار کو اتنا وقت دیا, اور ایک بھی میں نے دیکھا کوئی بندہ ہل کر نہیں گیا, سب بیٹھے رہے. اللہ آپ سب کو ولادت مصطفیٰ کا صدقہ عطا فرمائے, اور ہمیں ہماری نسلوں کو مصطفیٰ جان رحمت کی خوشیاں منانے والا ہمیشہ رکھے. اللہ آپ سب کو اچھا رکھے, سلامت رہیں, باکرامت رہیں, خوش رہیں, شاد رہیں, آباد رہیں. ماشاءاللہ, بہت بہت تو دل سے شکر ادا کرتے ہیں. حضرت تشریف لائے اور اپنے انمول نایاب موتیوں سے جو ہے ہم تمام کو خدا فرمائیں. حضرات آپ اپنی جگہ پہ تشریف رکھیں. آپ اپنی جگہ پہ تشریف رکھیں. فاتحہ ہو گئی ہے, تبارک اپنے جو ہے باندھے جائے گی, لیا جائے گا. ہاں, موت کی طرف سے تشریف. ہاں, اب آپ اپنی جگہ پہ رہیے, لے کر کے پھر دعا پڑھی جائے گی. پہلے آپ کو دے دیا جائے تبارک, اس کے بعد پھر جو ہے حضرت دعا فرمائیں گے. ہاں, تو وہ ایک کپ پانی میں ایک چٹکی اجوائن ڈال کر کے جو ہے وہ اس کو پی لیں. صبح شام دن میں اگر 2 مرتبہ اس طرح کرتا ہے تو کھولا کر کے, جی کھولا کر کے, اور ہلکے گنگنا پانی پی لیتا ہے تو سردی, زکام, سر میں درد, ان چیزوں سے وہ پرہیز رہتا ہے. تو یہ معمولی چیزیں ہر ایک کے پاس رہتے ہیں. 5-10 روپے کا اجوائن اپنے کچن میں بھی رہتا ہے. تو یہ چیزیں اگر کر لیتے ہیں آپ تو بڑی بیماریوں سے بچ جاتے ہیں. پھر اگر آپ بیماری شروع ہی میں ہوتی ہے
اور اسی کو وہیں سے ختم کر دیا تو آگے بڑھنے کا چانسز بہت کم رہتا ہے. تو طب نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر عمل کریں. حضرت نے جو آخری نسخہ ارشاد فرمایا مسواک کے حوالے سے, الحمدللہ یہاں ہماری مسجد میں حضرت کچھ دن پہلے مسواک تقسیم بھی کیا گیا, بانٹا بھی گیا, اور الحمدللہ 3-4 باکس یہاں بانٹے گئے بھی ہیں, بازاروں میں بھی بانٹے گئے ہیں, اور ابھی بھی ایک باکس رکھا ہوا ہے. جناب آپ کو چاہیے وہ آ کر کے لے لیں. حالانکہ میں ان کو بولا بھی کہ گاؤں لے کے بولے کہ حضرت مجمعی ہو جائے گا, کیونکہ حضور کی جب بات آئی تو یہ نہ دیکھا 10-20 روپے, وہ جن کو چاہیے کیونکہ ہے کم, ایک ہی باکس. ماشاء اللہ, اگر اس میں آپ پیسہ دے کر کے جاتے ہیں تو وہ اور لوگوں بھی اس سے فائدہ اٹھائیں گے. 20 روپے ماشاء اللہ, جزاک اللہ. خیر آپ لوگ جو رضاکاران ہیں وہ تیزی سے کام کریں. ماشاءاللہ بہت خوشی محسوس ہو رہی ہے. اپنا سمے اور وقت نکالا. عشاء کی اذان ہو چکی ہے, ایسا نہ ہو کہ نیاز لے کر کے آپ لوگ چلے جائیں. عشاء کی بھی جماعت ہوگی انشاءاللہ, نماز ہوگی, اس کے بعد آپ تشریف لے جائیں. لیکن میں نے ابھی تک ہمت نہیں جٹائی, لیکن حضرت نے یہ راز جو ہے ظاہر فرما دیا. الحمدللہ اللہ کا لاکھ لاکھ شکر احسان ہے کہ اس نے اپنے اور اپنے حبیب کے در پہ اس فقیر کو, اس گنہگار کو بھی جو ہے بلایا. 11 تاریخ کو 11 اکتوبر کو حضرت کی ساتھ میں اور علماء تقریباً 26 علماء کرام ہیں, ان کی صحبت میں اور ان کی معیت میں جو ہے روانہ ہونے کی زحمت گوارا کر رہا ہوں. دعا فرمائیں. یہ کیسا ہوا؟ یہ حضرت ہی نے ایک نسخہ عطا فرمایا تھا کہ آپ جو ہے اپنی کمائی میں سے, اپنی حلال کمائی سے کچھ جو ہے نکالے. اور انہی کی بات میں یہاں نقل بھی کیا تھا, گزشتہ سال بھی میں نے عرض کیا تھا کہ اپنے ہی کمائی میں سے کچھ نکالے. آپ 10,000 کماتے ہیں تو 500 نکال لیں, 15,000 کما رہے ہیں تو 1,000 روپے نکالیں. ہر مہینہ اپنی کمائی سے اگر آپ نکالتے ہیں تو ایک سال میں ایک موٹی رقم جمع ہو جائے گی. بہت زیادہ نہیں لگتا عمرہ جانے کے لیے, 1 لاکھ کے اندر آپ کا یہ مبارک سفر ہو سکتا ہے. تو آپ 5-6 سال میں انشاءاللہ یہ کام کر سکتے ہیں. یہ ایک پلاننگ ٹیم کی. دوسرا انہوں نے گزشتہ سال ایک نسخہ عطا فرمایا تھا, وہ دیپ والا. میں حضرت سے بھی عرض کروں گا کہ وہ دوبارہ ارشاد فرما دیں. لوگ پریشان ہیں اور چاہتے ہیں کہ خوشحالی آ جائے, بیماریاں چھڑ جائیں, بے اولادوں کو اولاد مل جائے, جن کی شادیاں نہیں ہو رہی ہیں, رشتے نہیں مل رہے ہیں, بہترین رشتے کا انتظام و انسلام ہو جائے. وہ ایک پیارا اور بہترین فارمولا ہے, وہ ایک عظیم نسخہ کیمیا ہے جو حضرت بیان فرماتے ہیں کہ 12 دیپ دیسی گھی سے کیسے جلائیں. دیسی گھی سے 12 دیپ جلا کر کے اور کس طرح اس اللہ کی اس عظیم شے کی دیدار کرے, دیکھیں جن کو ہم نے دیکھا نہیں لیکن آقا کو انہوں نے دیکھا. وہ چیز ہے, ہمارے ماں بہن ہے, صبح شام ہم دیکھتے ہیں, ہم نے حضور کو دیکھا نہیں لیکن حضور کو وہ شے جو ہے دیکھا ہے, دیکھی ہے, ان چیزوں کی دیدار. اس طرح ایک فارمولا حضرت کی زبانی سنیں گے تو بہت ہی لطف آئے گا. بس چند منٹ, آپ نیاز مل گیا سب کو, آپ یہ نسخہ لیجئے, اس کے بعد صلاۃ و سلام مختصر کو. حضرات گرامی, حضور کی محبت اور عشق کو پڑھانے کے لیے نسخہ سنیے. ساتھ میں اگر آپ کو کوئی پریشانی ہے, کوئی مسئلے ہیں, رشتہ نہیں ہو رہا یا کوئی اور دقت پریشانی ہے, وہ میرا مجرب عمل ہے. کس کا؟ میرا. جس کا جی چاہے, کوئی اختلاف نہیں کرنا, جس کا جی چاہے وہ کرے, میں اجازت دے رہا ہوں. جس کا جی چاہے نہ کرے, فرض نہیں ہے نا. میں اپنا تجربہ بتا رہا ہوں, وہ بھی حضرت جب بولے تو میں نے کہا ٹھیک ہے. دیکھیے, ہم نے حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں دیکھا. ذرا ادھر سے آواز آ رہی ہے, میں چاہوں گا خاموش ہو جائے. ہم نے حضور کو نہیں دیکھا, ہماری آنکھیں نہیں اس لائق تو حضور کا زیارت کر لیں, دیدار کر لیں. لیکن آج بھی میں آپ کو 2 چیزیں ایسی بتا سکتا ہوں جنہوں نے حضور کو دیکھا, آپ بھی دیکھ سکتے ہیں. بولو, دیکھنا چاہیں گے ڈائریکٹ براہ راست؟ تو سنو, چاند نے حضور کو دیکھا,
बोलो देखा नहीं देखा? सूरज ने हुजूर को देखा। ये जो हम जियारतें करते हैं तबरुकात की, मुँह मुबारक और चादर शरीफ और आपका नालन मुबारक मुकद्दसा, ये तमाम जियारतें अपनी जगह, लेकिन एक ऐसी जियारत जो बराहे रास्त चांद ने चांद को देखा, है? वो चांद के जिसके सीने में आज भी मुस्तफा जाने रहमत के इशारे का दाग मौजूद है। तो ये चांद को भी जरा कभी प्यार से तको ना, मोहब्बत से, कि ये जो चांद है, बल्कि इसने हुजूर को ही नहीं देखा, आदम से लेकर हुजूर तक जितने आए सबको देखा, और हुजूर को देखा, सहाबा को देखा, हमारे गौस पाक को भी देखा, आला हजरत को भी देखा, गरीब नवाज को भी देखा। तो ये बड़ी सादत है। मगर होता क्या दोस्तों, कैफियत पर मौकूफ है जिंदगी का निजाम। जिसने जितना समझा वो उतना ही महसूब है, उतना ही महसूस है, क्योंकि जो बंदा जो समझ लेगा फिर असरारे रब्बानी खुलते नजर आएंगे। आपको कभी ज़हन नहीं क्या होगा, वरना सूरज चांद तो रोजाना ही लोग देखते हैं, लेकिन जब अब आप देखेंगे तो इश्क की नजर से देखेंगे, मोहब्बत की नजर से देखेंगे। अभी तक वो हमारी दुनियावी जरूरतों के लिए था, अब हमारी रूहानी जरूरत बन गया है। तो इश्क से देखिए चांद और सूरज को, और फिर उसका देखिए। अब एक अमल मैं बता दूं आपको, सुबह बहारा है, हुजूर की विलादत का वक्त सुबह सादिक का वक्त है, खत्म सहरी वाला। अगर किसी को मुराद माननी है और उसकी मुराद पूरी नहीं होती, सिद्क दिल से, सच्चे दिल से तौबा करे, सुबह उठे, गुस्ल करे, गुस्ल नहीं कर सकता तो वुजू करे, खुशबू लगाए, अच्छे कपड़े पहने, और हुजूर की विलादत की खुशी में देसी घी के चिराग जलाए। कौन से? देसी घी के। ये लाइटें, ये कुमकुमे, ये हर जगह हैं। कोई नहीं कहता कि खुशी में लाइटें जलाना मुहावरा नहीं पढ़ा हमने, बचपन से पढ़ा। देसी घी के चिराग जलाना मतलब खुशी मनाना। तो जब ज्यादा खुश होता है कोई तो देसी घी के चिराग जलाता है। मैं कहता हूं कि सिर्फ 12 दिए मुस्तफा जाने रहमत की आमद के वक्त में आप जलाइए, और ऐसी जगह आइए जहां से आपको चांद दिखाई देता हो। और जिस दिन का चांद आप देख रहे हैं वो चांद फिर गुंबद खदर पर भी है, एक नूर नूर लेकर आ रहा है। और फिर जबान पर अगर हो सके तो तराना सुबह तैबा में हुई, बटता है बाड़ा नूर का, सदका लेने नूर का, आया है तारा नूर का। नारियों का दौर था, दिल जल रहा था नूर का, तुमको देखा हो गया ठंडे ठंडा कलेजा नूर का। चांद छुप जाता जिधर उंगली उठाते महद में, क्या ही चलता था इशारों पर खिलौना नूर का। तो फिर उस चांद को देखो और एक कैफियत बनाओ, जबान पर दुरूद और सलाम हो, 12 दिए जल रहे हो, पूरे घर के लोग उठ गए हो, खुशियां मना रहे हो, खुले आसमान के नीचे आ जाओ ताकि जो रहमतें बरस रही हैं उसके दरमियान में कुछ और ना हो, और हुजूर पर सलात और सलाम पढ़ते रहो, और रो रो कर अपने गुनाहों की माफी मांगो, और रो रो कर दुरूद और सलाम पढ़ो और मन्नत मांगो। इंशाअल्लाह अगली साल विलादत मुस्तफा से पहले आपकी मन्नत पूरी हो जाएगी। अब करके देखो। मैंने बहुतों को बताया, अल्लाह के फजल से जिसने इसको मोहब्बत के साथ किया, मुझे कोई आज तक नहीं मिला जिसने ये कहा कि ये मेरी मुराद पूरी नहीं हुई। ये इश्क है, ये मोहब्बत है, ये तसव्वुफ है, ये प्यार है। मुस्तफा जाने रहमत की जात से वो जो ना थे तो कुछ भी ना था, वो जो ना हो तो कुछ भी ना हो। जान है वो जहान की, जान है तो जहान है। अल्लाह आप सबको सलामत रखे। को सलाम शम्ए बज़ में हिदायत को सलाम जी सुहानी घड़ी
کا چانس دل افروز ساتھنا تو سلام مصطفیٰ جان رحمت تیرا تو سلام مجھ سے خدمات کے قدسی کہے ہر رضا مجھ سے خدمات کے قدسی کہے ہر رضا مصطفیٰ جان رحمت تیرا تو سلام شمع بز میں ہدایت تیرا تو سلام الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله अपने अपने जगह पे बैठे और दुआ से اللهم صل على سيدنا ومولانا وبارك وسلم صلى الله عليه وسلم عليك يا رسول الله خدا کریم یا رحمن الرحیم اپنے فضل سے اپنے کمال سے نورانی عرفانی میلادی محفل کو اپنی بارگاہ میں نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے طفیل قبول و مقبول عطا فرما۔ اے مولا اس محفل کا انعقاد کرنے والے اس میں دامے درمے قدمے سخنے کوشش سے نیت سے اس طرح سے بھی جس نے جیسا بھی حصہ لیا ہے مولا کریم اپنے فضل سے اپنے کمال سے یہاں آنے والوں پر کھلانے والوں پر جانے والوں پر سب پر اپنی رحمتوں کی بارش عطا فرما۔ اے اللہ تمام بستی پر اپنی رحمتوں کی بارش فرما۔ اے اللہ ہمارے عقائد کو مضبوط بنا، عشق مصطفیٰ عطا فرما، حضور کی ولادت کا صدقہ عطا فرما۔ اے اللہ ہم سبوں کے گناہوں کو معاف فرما۔ اے اللہ ہماری خطاؤں سے درگزر فرما۔ اے اللہ آج تو ولادت مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی مبارک شب ہے۔ اے اللہ ولادت مصطفیٰ کے صدقے میں مولا ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہماری خطاؤں سے درگزر فرما۔ اے اللہ ہم گناہوں سے بچنا چاہتے ہیں، ہمارے نوجوان گناہوں سے بچنا چاہتے ہیں مولا، پھر وہ گناہوں میں گرفتار ہوتے ہیں۔ اے اللہ ہم سب کو گناہوں سے بچنا نصیب فرما، شیاطین کے شر سے بچا لے، حاسدین کے حسد سے بچا لے، منافقین کے نفاق سے محفوظ فرما دے۔ اے اللہ ہم سب کو مدینہ طیبہ میں 12 ربیع النور کے دن موجود رہنا، حاضری دینا، سلام پڑھنا نصیب فرما دے۔ اے اللہ ہم سب کو گنبد خضرا کا دیدار نصیب فرما دے۔ اے اللہ امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بے حساب بخشش و مغفرت فرما دے۔ مولا عالم اسلام کی پریشانیاں دور فرما دے۔ اے اللہ رنج و غم سب کافور کر دے، ہمارے سینے نور سے معمور کر دے۔ اے اللہ اپنے فضل سے اپنے کمال سے مولا مسلمانوں پر خاص فضل عطا فرما۔ اے اللہ مسلمانوں پر ہو رہے مظالم کو مولا دفع و دور فرما دے، خاص طور سے ہمارے فلسطینی بھائیوں پر اپنا رحم فرما دے۔ اے اللہ ہمارے ملک ہندوستان میں امن و امان چین عطا فرما دے۔ اے اللہ بھائی چارہ عطا فرما دے، اتفاق عطا فرما دے، اتحاد عطا فرما دے۔ اے اللہ ہم سب کو نمازی بنا دے۔ اے اللہ ہم سب کو نمازی بنا دے۔ اے اللہ ہم سب کو نمازی بنا دے۔ اے اللہ اے رحمان اے رحیم ہم سب کو مصطفیٰ جان رحمت کی سچی پکی محبت عطا فرما دے۔ اے اللہ دین پر چلنا نصیب فرما دے۔ اے اللہ اے رحمان اے رحیم اپنے کرم سے یہاں جتنے بھی حاضرین حاضر ہیں، جن کی جو بھی مرادیں آرزویں جائز تمنائیں، اے اللہ سب کی دعاؤں و آرزوؤں کو پورا فرما دے۔ ہمارے یہاں اٹھنے سے پہلے ہماری بخشش و مغفرت فرما دے۔ اے اللہ اپنے فضل سے اپنے کرم سے مولا نام کے مسلمان ہیں، کام کا مسلمان بنا دے۔ اے اللہ ہماری قوم پر رحم فرما دے، ہمارے رشتہ دار پر رحم فرما دے۔ اے اللہ حضور کی امت ہے مولا پر رحم فرما دے، تیرے محبوب کی امت ہے مولا رحم فرما دے۔ اے اللہ کرم فرما دے۔ اے اللہ ہمارے اعمال نہ دیکھ،
ہماری نسبت دیکھ تیرے کہلاتے ہیں، تجھے اپنا معبود مانتے ہیں، مولا اپنا رحم و کرم فرما دے، تجھ سے چھپائے منہ تو کھڑے کس کے سامنے، کیا اور جا بھی پوچھ سکے بے ہنر کی ہے۔ سرکار ہم گواروں میں طرز ادب کہاں، ہم کو تو بس تمیز یوں ہی بھیک بھر کی ہے۔ سرکار کی اس کا صدقہ عطا فرما، مولا سرکار کا صدقہ عطا فرما دے، ہماری خالی جھولیوں کو بھر دے۔ اے اللہ ہمارے والدین کی عمروں میں برکتیں عطا فرما دے، جن کے والدین نہیں ہیں مولا ان کی والدین کو مولا کریم بے حساب جنت میں داخلہ فرما دے، ان کے درجات بلند فرما دے۔ اے اللہ اپنے رحم و کرم سے مولا ہمارے گھر والوں پر، ہمارے چاہنے والوں پر کرم فرما دے۔ اے اللہ اے رحمان رحیم، جو حضرات یہاں موجود ہیں ان پر جس طرح سے بھی جادو ٹونا نظر گزر زمینی آسمانی روحانی جس طرح سے بھی جس مشکل سے میں مولا سب پر مولا کریم اپنا فضل فرما دے، سب دفع دور فرما دے۔ اے اللہ خوشحالیاں عطا فرما دے۔ اے اللہ رحمان ہمارے مرشد گرامی کو عمر میں برکتیں عطا فرما دے۔ اے اللہ اے رحمان اپنا قرب عطا فرما دے، مولا اپنا قرب عطا فرما دے، اللہ اپنا قرب خاص عطا فرما دے۔ اے اللہ ہمارے دلوں کو روشن فرما دے، اے اللہ ہمارے دلوں کو منور فرما دے۔ اے اللہ ہمیں اپنا قرب خاص عطا فرما دے۔ اے اللہ اپنے کرم سے اپنے فضل سے جو بزرگ ہیں مولا، اے اللہ اے رحمان رحیم ان کی سفید داڑھیوں کے صدقے میں ہم جوانوں کی بھی دعاؤں کو قبول کر لیں۔ اے اللہ یقیناً جہاں تیرے 40 بندے موجود ہوتے ہیں اس میں ایک کوئی تیرا بڑا مقرب چاہنے والا، تجھے ماننے والا، جاننے والا تیرا نیک بندہ، تیرا ولی ہوتا ہے۔ اے اللہ اس محفل پاک میں بھی یقیناً کوئی تو ایسا ہے جسے تو بڑا پسند کرتا ہے، اللہ اس کے صدقے میں کوئی بخش دے، ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے۔ اے اللہ ہمیں گناہوں سے بچنا نصیب فرما دے۔ اے اللہ گنبد خضرا بار بار دیکھنا نصیب فرما، بار بار بادب حاضری نصیب فرما۔ جو ماں بہنیں ہمارے گھروں میں ہیں اے اللہ ان کی عزت و عصمت کو مولا کریم حفاظت عطا فرما۔ اے اللہ رحمان رحیم ہمارے گھر والوں پر فضل فرما دے، کرم سے مولا مسلمانوں کی روزی روزگار کاروبار علم و عمل میں عمر میں کھیت و کھلیان دکان و مکان اولاد میں برکتیں وسعتیں عطا فرما دے۔ اے اللہ اپنا رحم فرما دے، کرم فرما دے، مولا رحم کے لائق لوگوں پر رحم ہوتا ہے۔ اللہ ہم ناتوا بندے تیرے رحم کے لائق ہیں، اللہ تو اپنا خاص رحم و کرم فرما دے۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین آمین۔ وحق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ ایک مرتبہ اور کلمہ طیبہ پڑھ لیجئے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔